लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सभी का खैर मकदम करते हैं आई प्लस टीवी के ख़ास प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन आंसर में। जैसा कि आप जानते हैं, इस प्रोग्राम में हम आपके सवालों के जवाबात आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं और हमारे साथ में रोज़ की तरह हमारे साथ में जुड़ते हैं दुक्तूर मोहम्मद नसीम हफिज़हुल्लाह, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह आई प्लस टीवी पे आप मुसलसल शेख को देख रहे हैं और शेख की रहनुमाई में हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह आप तक मसाइल को पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो आइए हम शेख का इस्तकबाल करते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि निकाह के टॉपिक पे हमारा गुफ्तगू चल रहा है और इस टॉपिक में ख़ासकर पिछले गुफ्तगू में हम लोगों ने आपके सामने बात रखी थी कि वलीमा के अहकाम व मसाइल पर, वलीमा के कई अहकाम व मसाइल पर शेख ने गुफ्तगू रखी थी और उसके साथ में वक़्त की ज़्यादा मतलब तलब कर रहा था। तो हम लोगों ने उसको 2 भाग में डिवाइड करके कुछ मसाइल पिछले स्ट्रीम में रखे थे। आज भी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वलीमा के अहकाम व मसाइल पर भी गुफ्तगू होगी और उसके साथ-साथ इंशाअल्लाह तमहीदी कलिमात होने के बाद ही हम आपके सवालों के जवाबात शुरू करेंगे और वो सिलसिला आप लोगों तक के लिए महदूद नहीं है, बल्कि आप लोग जितने लोग भी आप देख रहे हैं, वो सारे लोग इस लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें, ताकि लोग जुड़ें और जिसके भी मन में कोई सवाल उठ रहा है, वो आकर के सवाल शेख मोहतरम से करें और डायरेक्ट जवाब हासिल करें इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। आइए हम शेख का इस्तकबाल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक बार फिर हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग इस लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें और जो भी सवाल करना चाहते हैं, वो कमेंट्स बॉक्स में सवाल करने के बजाय वो डायरेक्ट लिंक पिन कर दी गई है, उस लिंक के ज़रिए से जुड़ें और शेख मोहतरम से डायरेक्ट सवाल करें। आइए हम शेख से उनके तमहीदी कलिमात सुनते हैं इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, इससे पहले वाली मजलिस में वलीमा के बाज़ अहम मसाइल पर हमने गुफ्तगू की थी। आज भी इंशाअल्लाह वलीमा से मुताल्लिक़ कुछ बाज़ मसाइल गोशे गुजार करने की हम कोशिश करेंगे। वलीमा के सिलसिले में हमने ये पिछली गुफ्तगू में ये अर्ज़ किया था कि वलीमा का जो हुक्म है, शरई हुक्म, वो वाजिब का है। कोई आदमी अगर शादी करता है तो उसके ऊपर वलीमा करना वाजिब है, ये एक बात। दूसरी बात ये कि वलीमा करना उस शख्स पर वाजिब है जिसकी शादी हो रही है। उसके वालिदैन पर या दीगर लोगों पर वलीमे का खर्चा उठाना ये वाजिब नहीं है। वलीमा करना ये खालिस उसकी जिम्मेदारी है जो शादी कर रहा है। तीसरी बात यह है कि वलीमा के अंदर जो कुछ आपके पास मुयस्सर हो, आप वही लोगों के सामने पेश करें। ऐसा जरूरी नहीं है कि वलीमा के अंदर आप जानवर ज़बह करें, लोगों को गोश्त खिलाएं या किसी मखसूस किस्म का खाना खिलाएं। वलीमा ये शादी के खाने का नाम है। वो खाना जो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको तौफीक दे, जो आपके पास मुयस्सर हो, अपनी हैसियत के मुताबिक आप लोगों को खाना खिलाएं। इसी तरह से वलीमा से मुताल्लिक एक मसला हमने ये जिक्र किया था कि वलीमे का जो अफजल वक्त है वो रुखसती के बाद है, मियाँ बीवी के मिलने के बाद वलीमे का अफजल वक्त है। लेकिन अगर कोई अक़्द निकाह के फौरन बाद वलीमा करता है तो ये भी जायज़ है, लेकिन हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुखसती के बाद वलीमा किया था, हम उसी वक्त वलीमा करें। लेकिन अगर कोई शादी के फौरन बाद कर देता है, रुखसती अभी 1-2 दिन या कुछ दिनों बाद होनी है, तब भी वो वलीमा जायज़ है। यहाँ तक तकरीबन हमारी गुफ्तगू हुई थी पिछली मजलिस में। आज की मजलिस में एक अहम मसला ये है कि वलीमा कितने दिनों तक किया जा सकता है। ये सवाल कई दफा लोग पूछते हैं कि वलीमा कितने दिनों तक करना चाहिए, क्या 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन या कितने दिनों तक। तो सही बात यह है कि हमारी शरीयत ने
ایام کی کوئی تحدید نہیں کی ہے کہ کتنے دنوں تک آپ کو ولیمہ کرنا ہے. اس کا تعلق عرف اور عادت سے ہے. تو ولیمہ آپ اتنے ایام تک کر سکتے ہیں جتنے ایام تک آپ کے سماج اور معاشرے میں شادی کی مناسبت کو منایا جاتا ہے. اور ہر سماج اور معاشرے میں الگ الگ طریقہ ہوتا ہے. کہیں پہ ایک دن میں ہی وہ مناسبت سیلیبریشن جو ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, کہیں 2 دن 3 دن بھی چلتا ہے. تو بہرحال جب تک شادی کی مناسبت چل رہی ہے اتنے ایام تک آپ ولیمہ کر سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جب شادی کی تو آپ نے 3 دنوں تک مسلسل ولیمہ کیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایسا ضروری نہیں ہے کہ ولیمہ ایک ہی دن میں ختم کر دینا ہے. آپ کے سماج اور معاشرے میں جو عرف ہے اس عرف کے اعتبار سے شادی کا پروگرام, شادی کی مناسبت, وہ سیلیبریشن جتنے دنوں تک چلتا ہے اتنے دنوں تک آپ ولیمہ کر سکتے ہیں. اس کی کوئی تحدید شریعت کی جانب سے نہیں کی گئی ہے. اس کے علاوہ ایک مسئلہ ہے کہ ولیمے کی دعوت کو قبول کرنے کا کیا حکم ہے. تو ولیمے کی دعوت سے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اذا دعی احدکم فلیجب, یہ صحیح مسلم اور بخاری کی روایت ہے. اذا دعی احدکم فلیجب, جب کسی کو دعوت دی جائے تو دعوت کو قبول کرے. فإن كان صائما فلیصلی, اگر وہ اتفاق سے روزے سے ہے, جب اس کو دعوت دی جا رہی ہے اتفاق سے اگر وہ روزے سے ہے فلیصلی, تو وہ دعا دے. فلیصلی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ نماز پڑھے. دیکھیے صلاۃ کا معنی نماز بھی ہوتا ہے, صلاۃ کا معنی دعا بھی ہوتا ہے. جس سیاق میں یہ کلمہ آئے گا اسی سیاق کے اعتبار سے اس کا معنی طے کیا جائے گا. یہ حدیث اس کی سب سے بڑی دلیل ہے. بہرحال یہ ایک خارجی فائدہ ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کسی کو ولیمے کی دعوت دی جائے اور اگر وہ اتفاق سے روزے سے ہے تو وہ دعا کرے, اسے دعا دے. وَإِن كَانَ مُفْطِرًا فَلْيَطْعَمْ, اور اگر وہ روزے سے نہیں ہے تو کھائے. یعنی ولیمے کی دعوت کو قبول کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر حکم دیا. ایک دوسری حدیث ہے, وہ بھی صحیح مسلم اور بخاری کے اندر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اذا دعی احدکم الی ولیمۃ عرس فلیجب, اگر کسی کو شادی کے ولیمے کی دعوت دی جائے تو وہ قبول کرے. اس کے اوپر قبول کرنا یہ واجب ہے. تو خلاصہ یہ ہے کہ ولیمے کی دعوت کو قبول کرنا یہ واجب ہے. اگر کوئی آدمی قبول نہیں کرتا ہے, نہیں جاتا ہے, تو وہ گنہگار ہوگا. الا یہ کہ بعض صورتوں میں ولیمے کی دعوت کو قبول کرنا اور جانا یہ واجب نہیں ہے. جیسے مثال کے طور پر جس کو دعوت دی جا رہی ہے اس کے پاس کوئی عذر ہے, جیسے وہ بیمار ہے, وہ نہیں جا سکتا, گھر سے نہیں نکل سکتا, یا جس دن اس کو دعوت دی جا رہی ہے اس کا سفر ہے, اسے کسی ضروری کام سے جانا ہے. اس طرح کا کوئی بھی عذر اگر اس کے پاس ہے تو ایسی صورت میں ہم کہیں گے کہ اس کے اوپر ولیمے کی دعوت کھانے جانا یہ واجب نہیں ہے. اسی طرح سے ایک اور صورت ہے جسے بعض علماء نے ذکر کیا ہے, شیخ ابن عثیمین نے خاص طور سے اس کا ذکر کیا ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو ولیمے کی جو دعوت نامہ ملتا ہے وہ عام دعوت نامہ ہوتا ہے. مان لیجیے کسی نے I+ میں دعوت دیا کہ I+ کے جتنے بھی امپلائی ہیں سب کو ولیمے کی دعوت ہے. کسی کا نام اس میں نہیں ہے کہ ہاشم بھائی کی دعوت ہے, فلاں کی دعوت ہے, فلاں کی دعوت ہے, یعنی وہ دعوت عام ہے. اگر عام دعوت ہے, تعین نہیں کی گئی ہے, تو ایسی صورت میں آپ کے اوپر جانا واجب نہیں ہے. آپ کو جانا چاہیے, آپ کو بالکل جانا چاہیے, لیکن اگر آپ نہیں گئے تو آپ گنہگار نہیں ہیں کیونکہ آپ کی تعین نہیں کی گئی ہے. تو یہ دوسری صورت ہے جب جو مدعو ہے, جس کو دعوت دی گئی ہے, اس کی تعین نہ کی گئی ہو بلکہ عام دعوت دی گئی ہو, تو ایسی صورت میں جانا واجب نہیں ہے, بلکہ جانا یہ افضل ہے, مستحب ہے, لیکن واجب نہیں ہے.
तीसरी सूरत ये है, वलीमे की दावत के कबूल ना करने का एक सबब ये हो सकता है कि उस दावत में जाने से आपको कोई नुकसान होने वाला है। अगर उस वलीमे की दावत में जाने से आपको कोई नुकसान होने वाला है तो आप माजरत कर सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारूफ हदीस है कि ला दररा वला दिरारा, हमारी शरीयत आपको इस बात की मुकल्लफ नहीं करती है कि आप कोई नुकसान उठाएं। तो अगर किसी भी तरह का कोई नुकसान आपको होने वाला है वहां जाने से, तो वहां पर जाना आपके ऊपर वाजिब नहीं है। तो ये चंद सूरतें हैं जिनमें वलीमे की दावत को कबूल करना और जाना वाजिब नहीं है। बाकी आम हालात में अगर कोई आपको वलीमे की दावत दे रहा है तो वलीमे की दावत में पहुंचना, वहां जाना, खाना खाना आपके ऊपर वाजिब है। इसी तरह से बाज वलीमे ऐसे होते हैं जहां पर जाना ये जायज ही नहीं है। एक तरफ तो हमने ये कहा कि वलीमे की दावत को कबूल करना और जाना ये वाजिब है, दूसरी जानिब बाज वलीमे ऐसे होते हैं जहां पर जाना ये हराम है, जायज ही नहीं है। जैसे अगर किसी वलीमे के अंदर, जैसा कि हमारे समाज और मुआशरे के अंदर ये मसला इस वक्त बहुत ज्यादा है, इसलिए इसको गौर से सुनिए। अगर किसी वलीमे के अंदर मासी और मुनकरात का इर्तिकाब किया जा रहा है, वहां पे बुराइयां हैं, तो ऐसी सूरत में वहां पर आपके लिए जाना ये जायज नहीं है। वलीमे की पार्टी हो रही है, वहां पर बेहयाई हो रही है, वहां पर मर्दों का औरतों का इख्तिलाफ है, अजनबी मर्दों औरतों का, बेपर्दगी है, बेहयाई है, वहां म्यूजिक चल रही है, वहां डांस हो रहा है, तरह तरह की बुराइयां हो सकती हैं। अगर कोई ऐसी दावत है तो आपके लिए वहां पर जाना जायज ही नहीं है, इल्ला एक सूरत में, जब आपके जाने का मकसद ये हो कि मैं वहां जाऊंगा और उस बुराई पर इनकारे मुनकर करूंगा, मैं उस बुराई से रोकूंगा। अगर आप इस मकसद से जा रहे हैं तब तो आपके लिए जाना जायज है, वरना वहां पर आपके लिए जाना जायज ही नहीं है। और अगर आपको लगता है कि मैं वहां इनकारे मुनकर नहीं कर पाऊंगा, बहुत बड़ा सेठ है सामने वाला, तो ऐसी सूरत में आपके लिए वह जरूरी है कि आप माजरत कर लें, मैं ऐसी जगह पर नहीं आ सकता। इसकी दलील क्या है? अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक हदीस है, वो कहते हैं कि सनअतु तआमन, मैंने खाना बनाया, फदअउतु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैंने दावत की, फरआ फिल बैत तसावीर फरजा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खाने आए, आप आए तो क्या देखा कि घर के अंदर तस्वीरें हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौट गए और आपने बताया कि मैं इसलिए लौट रहा हूं कि घर में तस्वीरें हैं, तो तस्वीर लटकाना ये मुनकर है, गुनाह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुनाह देखा, आप लौट गए। तो अगर किसी दावत में, वलीमे की दावत हो या किसी और तरह की दावत हो, अगर वहां पर आपको बुलाया जाए तो आप सिर्फ एक सूरत में वहां जा सकते हैं कि इनकारे मुनकर और उस बुराई को खत्म करने का आपका इरादा हो, वरना वहां पर जाना ही नहीं है। अब इस हदीस की रोशनी में हमारे यहाँ जो वलीमे होते हैं या जो दूसरी दावतें होती हैं, उन दावतों का जायजा हमें और आपको लेना चाहिए। अगर आप वहां पे जा रहे हैं ये हुक्म जानने के बाद भी, तो आप गुनाह का इर्तिकाब कर रहे हैं। हमारे यहाँ की जो दावतें होती हैं, इस तरह के मुनकरात को तो हमारे समाज के अंदर मान्यता दे दी गई है, कोई वो मुनकर माना ही नहीं जाता है, गुनाह का काम माना ही नहीं जाता है। और हम माशाअल्लाह धड़ल्ले से खुद भी जाते हैं, अपनी औरतों को, बच्चियों को, अपने घर वालों को ले जाते हैं और जा करके फख्र करते हैं कि फला बड़े आदमी की दावत में हम गए हुए थे। ये शर्म की बात है, ये कोई फख्र करने की बात नहीं है। अगर इस तरह का मुनकर कहीं पे हो रहा है तो आपको जाना ही नहीं चाहिए, और अगर इस हुक्म पर अमल करना हम शुरू कर दें तो समाज के अंदर से बहुत सारी बुराइयां खत्म हो जाएंगी। ऐसे लोग जो इस तरह के काम करते हैं, ऐसे लोग को मजबूर होना पड़ेगा कि अपनी शादियों में, अपनी पार्टियों में इस तरह की बुराइयों को वो दाखिल ना होने दें। लिहाजा वलीमे की दावत में आप उस वक्त ना जाएं अगर वहां पर इस तरह की बुराइयां हो रही हो। इसी तरह से वलीमे से मुतालिक एक बहुत अहम मसला है, वो ये है
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ولیمہ کیا تو آپ حدیث کے آپ الفاظ سنیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ کرام کو مخاطب کر کے کہ من کان عنده شیء فلیجی بہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حالت سفر میں تھے جب آپ نے ان کا ولیمہ کیا, کہیں پر پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے. آپ نے لوگوں سے کہا کہ اگر جس کے پاس جو بھی ہے وہ لے کر کے آئے کھانے پینے کی چیزیں. قالا, راوی کہتے ہیں وَبَسَطَ نِطَعًا, سفرہ دسترخوان بچھا دیا گیا. فَجَعَلَ الرَّجُلُ يَجِيءُ بِالْعَقِبِ, کوئی آدمی پنیر لے کر کے آ رہا ہے. وَجَعَلَ الرَّجُلُ يَجِيءُ بِالتَّمْرِ, کوئی آدمی کھجور لے کر کے آ رہا ہے. وَجَعَلَ الرَّجُلُ يَجِيءُ بِالسَّمْنِ, کوئی آدمی گھی لے کر کے آ رہا ہے. فَحَاسُوا حَيْسًا, سب لوگوں نے آ کر کے وہاں جمع کر دیا. پھر اس کو ملایا گیا, ان ساری چیزوں کو ایک میں ملا کر کے حیثہ بنایا گیا. حیثہ ایک کھانا ہے عربوں کے یہاں جو کئی ساری چیزیں کھجور وغیرہ ملا کر کے اس کو بنایا جاتا ہے, تو اس سے حیثہ بنایا گیا. فکانت ولیمۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ولیمہ تھا. اس حدیث سے کئی سارے علماء نے ایک انتہائی اہم مسئلے کا استنباط کیا ہے. وہ یہ ہے کہ جس کی شادی ہو رہی ہے, جس کا ولیمہ ہو رہا ہے, اس کی مدد کرنی چاہیے. جس کی جو شادی کر رہا ہے, ہمیں اور آپ کو چاہیے اس کے رشتہ داروں کو, اس کے اعزاء و اقارب کو, دوست احباب کو, شادی اور دعوت میں آنے والوں کو چاہیے کہ اس کی مدد کریں. جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ولیمے میں لوگوں نے آپ کی مدد کیا اور وہ سارا کھانا لوگوں نے ہی اکٹھا کیا. اور الحمدللہ ہمارے سماج اور معاشرے کے اندر یہ سنت موجود ہے. گرچہ بہت سارے لوگوں کو یہ بات پتہ نہیں ہوگی کہ یہ سنت ہے, لیکن اس سنت پر ماشاءاللہ لوگ عمل کرتے ہیں. ہمارے یہاں یہ رواج ہے کہ جس کی شادی ہوتی ہے, جب لوگ دعوت کھانے جاتے ہیں تو اس کو لفافہ دیتے ہیں یا کوئی اور چیز جو ہے ہدیہ تحفہ میں لے کر کے جاتے ہیں, دیتے ہیں. تو اس سے کیا ہوتا ہے, کئی سارے لوگ جو غریب ہوتے ہیں ان کی مدد ہو جاتی ہے, اور شادی میں ایک جو بڑا خرچہ ہو رہا ہوتا ہے تھوڑا سا ان کو آسانی ہو جاتی ہے. تو یہ در حقیقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, یہ تقریری سنت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد لوگوں نے کیا, آپ نے اس کا اقرار کیا. تو شادی اور ولیمے میں جس کی شادی ہو رہی ہے اس کی مدد کرنا, اس کا تعاون کرنا, اس کا ہاتھ بٹانا, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. لیکن یہاں پر ایک دو باتوں کا خیال رہنا چاہیے کہ یہ جو سنت ہے یا یہ جو رسم و رواج ہے شادیوں میں مدد کرنے کی اور لفافہ دینے کی, یہ طریقہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ یہ آپس میں بغض و عناد کا ذریعہ بن جائے. بغض و عناد کا ذریعہ یہ کیسے بنتا ہے, ایک آدمی کسی کے ہاں شادی میں گیا, اس نے 5,000 روپے کا لفافہ دیا. اب سامنے اب وہ جس نے لفافہ دیا ہے وہ توقع کر رہا ہے کہ جب میری شادی ہوگی یا میرے گھر میں شادی ہوگی تو یہ بھی مجھے 5,000 یا اس سے زیادہ کا لفافہ دے گا. اگر وہ اس سے کم کا لفافہ آ گیا یا جو اس نے ہدیہ تحفہ دیا ہے اس سے کم آیا سامنے سے, تو ایسی صورت میں کئی جگہوں پر تو لڑائیاں ہو جاتی ہیں. تو یہ صورت حال نہیں ہونی چاہیے. آپ اس کی مدد کر رہے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق, اس کی اگر حیثیت ہوگی, اس کی مرضی ہوگی تو آپ کی مدد کرے گا. یہ ایک بات. دوسری بات, یہ رسم و رواج اس درجہ تک نہیں پہنچنا چاہیے کہ لوگ شرما شرمی میں اور حیا اور شرم میں آ کر کے آپ کی مدد کریں. جیسا کہ اس سے پہلے میں نے یہ بات کہا ہے کہ اگر کوئی آدمی آپ کو کوئی مال دے رہا ہے شرم سے اور حیا سے, اپنی رضامندی سے نہیں دے رہا ہے, تو آپ کے لیے لینا جائز نہیں ہے. تو اس رسم و رواج کے اندر یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ دعوت میں محض اس لیے نہیں جاتے ہیں کہ ان کے پاس حیثیت نہیں ہوتی ہے کچھ دینے کی, اس وجہ سے وہ دعوت چھوڑ دیتے ہیں. کیا ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ کئی سارے لوگ شادی میں اس لیے اٹینڈ نہیں کرتے ہیں کہ ان کی حیثیت نہیں ہے لفافہ دینے کی, اس لیے وہ شادی چھوڑ دیتے ہیں.
صورتحال اختیار کر جائے یہ مسئلہ تو یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، بلکہ مکمل طور سے یہ تعاون اور مساعدہ جو ہے یہ رضامندی اور رغبت کے ساتھ ہونی چاہیے، اور ہر آدمی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جس کی جو حیثیت ہوگی وہ مدد کرے گا، اور حیثیت نہیں ہے تو نہیں کرے گا، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت ہے جس پر عمل کرنا چاہیے، اور اس پر اس طرح سے عمل نہیں کرنا چاہیے کہ ہمارے لیے یہ بوجھ بن جائے اور شادیوں کو چھوڑنے کا سبب بن جائے، بلکہ یہ اس پر اس طرح سے عمل کرنا چاہیے کہ سامنے والے کی مدد ہو، اور ایک دوسرے کے درمیان سماج اور معاشرے کے اندر ایک دوسرے کی پریشانی اور مسائل میں ہاتھ بٹانے کا ایک رجحان پیدا ہو۔ اس سنت پر اس طرح سے عمل ہونا چاہیے۔ تو یہ چند باتیں تھی ولیمہ سے متعلق جو ہم نے عرض کی۔ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے تمام اعمال کو، شادی بیاہ چاہے ہوں یا جو دوسرے مسائل ہیں، ان تمام مسائل میں اللہ رب العالمین ہمیں اپنے نبی کی سنت کے مطابق ان تمام اعمال کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ شکراً شیخ، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ ولیمہ کے احکام و مسائل پر شیخ گفتگو کر رہے تھے۔ الحمدللہ شیخ نے اشارہ کیا کہ ولیمہ کو آسان کیا جائے اور کسی خاص پس منظر میں لے کر کے نہ جایا جائے، بلکہ اس کو آسان کیسے کیا جا سکتا ہے، کچھ ترتیبیں آپ نے بتائی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ ولیمہ میں کبھی کبھی ایک لڑکے کے اوپر یا ایک لڑکے والے فیملی کے اوپر بہت برڈن ہو جاتا ہے آج کے سماج کے لحاظ سے دیکھ کر کے، تو لوگوں کو چاہیے کہ ولیمہ میں لوگوں کی مدد کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولیمہ میں لوگوں نے مدد کیا تھا آپ کی ولیمہ میں۔ تو ناظرین، ہم آپ سے ایک مرتبہ پھر سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ لوگ اس لنک کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کر دیں، اور جو لوگ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ اس لنک کو شیئر کریں گے تو لوگ آ کر کے جڑ کر کے ڈائریکٹ سوال کر سکتے ہیں ہم سے، اور جو لوگ کمنٹ میں سوال کر رہے ہیں پلیز میں ان لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ لوگ ڈائریکٹ لنک پن کر دی گئی ہے، ڈائریکٹ آئیں اور اپنا سوال یہاں پر پوچھیں۔ اور ایک خوشخبری میں آپ لوگوں کو یہ دے دوں کہ ابھی ہی میں خوشخبری یہ دے رہا ہوں کہ ہمارا یہ آئی پلس ٹی وی کی جانب سے اور شیخ محترم کی جانب سے ہمیں اجازت ملی ہے کہ ہم لوگ یہ لائیو کوشچن آنسر والا پروگرام، آپ کے سوالوں کے جوابات آپ تک پہنچاتے ہیں ہم لوگ، تو اس پروگرام کے ایام کو اور بڑھا دیا جائے۔ مثال کے طور پر ہم لوگ آج سنڈے ہے بیٹھے ہوئے ہیں، تو انشاءاللہ العزیز ہم لوگ کل بھی اسی ٹائم بیٹھیں گے، اور پرسوں بھی اسی ٹائم بیٹھیں گے، اور ویڈنسڈے یعنی بدھ کو تو ہم لوگ آلریڈی بیٹھا ہی کرتے تھے۔ تو انشاءاللہ العزیز اس آئی پلس ٹی وی کے لیے آپ لوگ خیر کی دعا کریں، ان کا تعاون کریں، مدد کریں ساری چیزوں میں۔ الحمدللہ آئی پلس ٹی وی لوگوں کے لیے دین کا علم حاصل کرنے کو ایک آسان ذریعہ اور راستہ دے رہا ہے، اور علماء سے کنیکٹ کر رہا ہے کہ آپ اگر اپنے کسی مسئلے میں الجھے ہوئے ہیں، کوئی مسئلے کا حل جاننا چاہتے ہیں، تو علماء موجود ہوں گے ان ایام میں، ان اوقات میں، تو آپ ان سے ڈائریکٹ آ کر کے سوال کر سکتے ہیں۔ تو یہ الحمدللہ بڑی خوشی کی بات ہوئی، اور اس کے ساتھ میں آئیے اب ہم سوال و جواب کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے میں محمد یوسف کو ایڈ کر رہا ہوں، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کرو اور اپنا سوال پوچھیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا سے 2 سوال ہے۔ کیا نماز میں 3 بار سے زیادہ قرآن بھولنے پر نماز دہرانی پڑے گی؟ اور دوسرا یہ بتا دیجیے۔ ایک سوال کا آپ جواب سن لیں اس کے بعد۔ جی۔ دیکھیے، نماز میں اگر کوئی قرآن بھول رہا ہے، چاہے 1 بار بھولے، 2 بار بھولے، 3 بار بھولے، جتنی بار بھی بھولے، اسے نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی امام ہے اور قرأت میں قرآن وہ بھول جا رہا ہے تو پیچھے جو لوگ کھڑے ہیں مامومین، وہ اس کو لقمہ دیں گے تاکہ وہ آگے بڑھ سکے۔ اور اگر کوئی فرض کیجئے کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ پیچھے کوئی ایسا آدمی نہیں ہے مقتدین میں سے جو قرآن کا حافظ ہو یا جو لقمہ دے سکے، اگر ایسی صورتحال ہے اور امام اٹک گیا ہے، وہ آگے نہیں اس کو یاد آ رہا ہے، تو وہاں سے چھوڑ کر کے پھر کہیں اور سے شروع کر سکتا ہے۔ ایسا ضروری نہیں ہے کہ وہ بھول گیا تو وہیں پر سجدہ کر دے، رکوع پہ چلا جائے۔ اگر وہ رکوع میں جانا چاہے تو جا سکتا ہے۔ اگر وہ قرآن کچھ پڑھ چکا ہے، اب رکوع میں جانا چاہے تو جا سکتا ہے، لیکن اگر وہ چاہے تو دوسری جگہ سے وہ قرآن کو پڑھ سکتا ہے۔ لیکن اگر پیچھے کوئی ایسا انسان ہے جسے وہ آیت یا وہ آیتیں یاد ہیں، تو وہ وہاں پر لقمہ دے گا تاکہ وہ اس سے آگے پڑھ سکے۔ اور یہ اگر 1 بار ہو، 2 بار ہو، 3 بار ہو، جتنی بار بھی ہو،
نماز کو نہیں دہرانا ہے، نماز نہیں دہرانا ہے اسے۔ جی محمد یوسف بھائی، دوسرا سوال یہ ہے کہ 5 بھائی اور بہن ہیں۔ سوال کلیئر ہے آپ کو؟ اس سوال کا جواب کلیئر ہے؟ جی جی، جی آگے 5 سوال بھائی بتائیں۔ اور بہن ہیں، ایک ہی میں کھانا کھاتے ہیں۔ ایک بھائی نفلی روزہ رکھتا ہے، اور وہ بھائی چاہتا ہے کہ اس کے روزے کا ثواب سب کو ملے، اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ اس کے لیے اسے کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جو روزہ وہ رکھ رہا ہے اس کا ثواب صرف اسے ملے گا، اور روزے کا ثواب جو ہے یہ اس کی کوئی پراپرٹی نہیں ہے کہ وہ جس کو چاہے دے دے، ٹھیک ہے؟ جو بدنی جتنی بھی عبادتیں ہیں وہ عبادتیں دوسرے کی طرف سے نہیں کی جا سکتی الا یہ کہ اس کے لیے کوئی خاص دلیل آ جائے۔ جیسے حج کے سلسلے میں دلیل آ گئی ہے، دوسرے کی طرف سے حج کیا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی آدمی کے اوپر روزہ فرض ہے اور وہ اس کی قضا کرنے سے پہلے اس کی وفات ہو گئی اور اس نے سستی اور غافلی میں روزے کا قضا نہیں کیا تو اس کے اولیاء اس کے روزے کی قضا کریں گے، یہاں اجازت آ گئی۔ تو جہاں پہ اجازت ہے ان مسائل کو چھوڑ کر کے باقی جتنی بھی عبادتوں کا تعلق بدن سے ہے اس میں دوسرے کی طرف سے نیابت نہیں کی جا سکتی، یہ عبادات کے اندر ایک اصول ہے۔ تو روزہ یہ خالص بدنی عبادت ہے، یہ دوسرے کی طرف سے کوئی انسان نہیں کرے گا، اور جو انسان روزہ رکھ رہا ہے اسے ثواب ملے گا۔ اب وہ دوسروں کو بھی اگر نیکی پہنچانا چاہتا ہے یا دوسروں کو فائدہ پہنچانا چاہ رہا ہے تو وہ آدمی جب روزے کی حالت میں ہو ان کے لیے دعا کرے اور ان کے لیے ہدایت کی دعا کرے کہ اللہ رب العالمین ان کو بھی ہدایت دے روزہ رکھنے کی، انہیں بھی توفیق دے۔ باقی جو روزہ رکھ رہا ہے اس کا ثواب اسے ملے گا اور کسی کو نہیں ملے گا۔ لیکن وہ شیخ یقین کر سکتا ہے شیخ، لوگوں کو ابھار سکتا ہے کہ آپ لوگ بھی روزہ رکھا کریں، ہمیں بھی سپورٹ ملتا ہے۔ وہ سارے بھائی یا بہن مل کے اگر اس کو روزہ کھلواتے ہیں تو دیکھیے یہ الگ مسئلہ ہو گیا نا، یہ تو دوسرا سوال ہو گیا۔ اگر کوئی آدمی کسی روزے دار کو روزہ کھلواتا ہے تو اسے اجر ملے گا، روزہ کھلوانے کا جو اجر ہے، لیکن روزہ رکھنے والا جو اجر ہے، جو انسان روزہ رکھ رہا ہے اس کا اجر کسی کو نہیں ملے گا۔ جو روزہ کھلوا رہا ہے، روزہ کھلوانے کا جو اجر آیا ہے وہ اجر ملے گا۔ لیکن روزہ کھلوانے میں اس کو اگر کوئی روزہ کھلواتا ہے تو اس کو ایک روزے کا ثواب تو اس کو ملتا ہے نا بھائی، اس کے جتنا ثواب ملتا ہے روزے کا ثواب نہیں ملتا ہے، اچھا، اس کے جتنا جی روزہ جی رکھنے کا ثواب تو روزہ رکھنے پر ملے گا، وہ دوسرے کام پر کیسے ملے گا؟ جی اس کے جتنا ثواب ملے گا۔ جی ٹھیک ہے، جزاک اللہ، السلام علیکم۔ شکراً، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ ایسے ہمارے اسٹریم میں جڑتے رہیں۔ اب میں کاظم ڈی بھائی آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، اگر آپ سن پا رہے تو پلیز انمیوٹ کرو اور اپنا سوال پوچھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال شیخ، خیریت؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الحمدللہ، آپ کیسے ہیں بھائی؟ الحمدللہ شیخ، میرا سوال امامت کے اوپر ہے۔ ایک پاکستان کے سفید پکڑی والے ذاکر کو سن رہا تھا تو اس نے بولا کیا امامت جو ہے اہل توحید کا کوئی امام نہیں ہے، اور قرآن کی کون سی آیت ہے وہ 1771 کہتے ہیں کہ ہر ایک کو امام کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ تو میں چاہتا ہوں شیخ ذرا اس پہ ایک ذرا آپ تھوڑا تفصیل میں بتائیں کہ ایگزیکٹلی امام سے کیا مراد ہے۔ آئی تھنک جتنا میں سمجھتا ہوں عمل مراد ہے، تو تھوڑا مجھے ذرا اس کے بارے میں جاننا ہے شیخ۔ دیکھیے وہ لوگ امام سے کیا کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارا امام کیوں نہیں ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے امام نہیں ہیں؟ ہمارے امام ہیں، سب سے بڑے امام تو ہمارے سب سے بڑے امام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ ہمارے جو علماء ہیں، ہمارے دعات ہیں، وہ بھی ہمارے دینی امام ہیں۔ اگر ہم اسلامی حکومت میں ہوتے تو وہاں پر ہمارا حاکم ہوتا، وہ بھی ہمارا امام ہوتا۔ تو امامت کا کوئی ایک درجہ تو نہیں ہے کہ امامت ایک ہی نوعیت کی ہوتی ہے۔ جو نماز پڑھاتا وہ بھی ہمارا امام ہے۔ امامت کے بہت سارے مراتب ہیں۔ تو اس طرح کا جنرل سوال، ان کا کوئی امام نہیں ہے۔ بھائی امام کیوں نہیں ہمارا؟ سب سے بڑے امام اور قدوہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ قرآن بھی ہمارا امام ہے، ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ احادیث ہمارے امام ہیں، ہماری رہنمائی کرتی ہیں۔ تو امامت کی بہت ساری قسمیں ہیں، ہمارے پاس کیوں نہیں امام ہے؟ ٹھیک ہے شیخ، میں سمجھ گیا۔ تو دیکھیے
سوالات، یہ جو ہمارا پروگرام ہے اس کا فارمیٹ یہ ہے، ہم لوگوں کو ان کی زندگیوں میں پیش آنے والے جو دینی مسائل ہیں، عملی مسائل، اگر وہ سوالات ہوں تو یہ زیادہ بہتر ہے آپ کے لیے بھی، سننے والوں کے لیے۔ فلاں امام نے، کالی پگڑی والے نے، سفید پگڑی والے نے، یہ صرف آپ کے ٹائم کا ضیاع ہے۔ آپ بتائیے کہ عملی طور سے، آپ بتائیے ایمانداری سے کہ عملی طور سے امامت کے مسئلے پر اگر ہم 1 گھنٹہ بھی آپ سے بات کریں تو عملی طور سے بحیثیت ایک عام انسان کے آپ کا کیا فائدہ ہونے والا ہے؟ کیا دین کے جو وہ سارے بنیادی مسائل ہیں جو جاننا ہمارے لیے ضروری ہیں، جو ہر قدم پر جن کی ہمیں ضرورت پڑ رہی ہے شب و روز میں، کیا وہ سارے مسائل ہم نے سیکھ لیے ہیں؟ جی بات تو آپ کی ٹھیک ہے، لیکن عقیدے کا مسئلہ جہاں آتا ہے وہاں پہ آپ سے کبھی نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ نے وہ کالی پگڑی والے کا جو مسئلہ تھا اسے کیوں نہیں پوچھا، یہ آپ سے کبھی نہیں پوچھا جائے گا۔ آپ جو روزانہ 24 گھنٹے کے اندر جو کرنے والے اعمال ہیں اس کے بارے میں آپ سے پوچھا جائے گا۔ ٹھیک ہے شیخ، کوئی بات نہیں، میں انشاءاللہ آپ کی نصیحت کو پہ عمل کروں گا۔ جزاک اللہ خیر شیخ، بہت بہت شکریہ۔ شکراً، بارک اللہ فیک۔ ہاں اچھا، یہ امامت والے مسئلے پہ جنہوں نے وہ آیت رکھی ہے اس پر گفتگو کر سکتے ہیں شیخ، بہت سارے مطلب تفصیلاً گفتگو کر سکتے تھے۔ جیسے کہ انہوں نے کہا کہ امام کوئی نہیں ہوگا، وہ آیت تھوڑا سے آخرت سے متعلق ہے شیخ، یوم ندعو کل اناس بامامہم فمن اوتی کتابہ بیمینہ فاولئک یقرؤون کتابہم ولا یظلمون فتیلا، یہ آیت ہے وہ۔ اور جبکہ صحیح مسلم وغیرہ میں شاید غالباً میری وہ روایت بھی ہے کہ کل قیامت کے دن ہر ایک کو ان کے امام کے ساتھ میں بلایا جائے گا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمارے امام ہوں گے، ہاں ہمیں ان کے جی، ساتھ، ہم ان کے امتی ہیں، ہمیں ان کے ساتھ اور بلایا اس کے جائے بعد گا۔ کچھ لوگ آخر میں انتظار کر رہے ہوں گے کہ ان کا امام آئے گا تو ان کو جنت میں لے کے جائے گا، یا جو بھی آگے ان کا فیصلہ ہوگا، تو وہ تصور کر رہے ہوں گے کوئی آئے گا امام، تو آخر میں کوئی ایک شیطان آئے گا، بولے گا میں آپ کا امام ہوں، اور جائیں گے سب لوگ آگے جہنم میں جائیں گے۔ صحیح روایت ہے اس بارے میں۔ بہرحال جزاک اللہ خیر۔ جتنے بھی انبیاء ہیں، سارے انبیاء کے ساتھ ان کے امتی ہوں گے آخرت کے اندر۔ ہم جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں الحمدللہ، ہم اپنے نبی کے ساتھ ہوں گے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کی تعداد سب سے زیادہ ہوگی، اور اس امت کے امام وہی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور ہم یہی امید کرتے ہیں، یہی دعا کرتے ہیں کہ ہم حقیقی طور سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی رہیں، اور جب ہمارا حشر ہو تو انہی کے ساتھ ہو۔ الحمدللہ۔ المرء ما من احببتا، ایسی کچھ حدیث ہے مع نا؟ من احب، المرء مع من احب، جس سے آپ جزاک اللہ محبت کرتے خیر۔ ہیں اس کے ساتھ ہوں گے۔ جی شکراً، جزاک اللہ خیر۔ امید ہے کہ بھائی کے سوال کے جواب بھی ہو گیا ہوگا، اور ان کو آپ نے نصیحت بھی قیمتی کی ہے۔ میں فرزانہ پروین جی آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں۔ آپ میوٹ ہیں، انمیوٹ کریں۔ فرزانہ پروین جی، کیا آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ ان تک میری آواز نہیں جا رہی ہے۔ میں امتیاز جی کو ایڈ کر رہا ہوں، اگر آپ سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں، اور شیخ خیریت سے؟ میرا الحمدللہ۔ آپ سوال تھا ولیمہ کے اوپر، جی کہ جیسے میں نے نکاح کیا، اس کے بعد اگر ولیمہ مطلب سانو شوکت سے نہیں کریں گے، نارمل اپنے بھائی بہن کو گھر میں بریانی بنا کے اور بھائی بہنوں کو کھلا دیے، رشتے داروں کو، اور بولے یہ میرا ولیمہ ہے، تو یہ ولیمہ درست ہوگا؟ بالکل، میں نے جیسا کہ گفتگو کرتے ہوئے یہ بیان کیا کہ ولیمے کے اندر کتنے لوگوں کو کھلانا ہے اس کی کوئی تحدید نہیں ہے، ہر آدمی اپنی حیثیت کے مطابق کھلائے گا۔ اگر آپ نے اپنے خاندان والوں کو یا چند رشتے داروں کو یا دوستوں احباب کو آپ نے کھلا دیا، ولیمہ ہو گیا آپ کا۔ اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ پورے محلے کی یا پورے گاؤں کی یا جو ہے علاقے کے سارے لوگوں کی دعوت کی جائے، بالکل نہیں۔ اگر آپ نے کچھ لوگوں کو بھی کھلا دیا، ولیمہ ہو گیا آپ کا۔ تو اس میں کیا، جیسے ولیمہ ایک حدیث ہے کہ ولیمہ کرو، کم سے کم ایک بکرا بھی کرو،
تو اگر ہم گھر والے کو کھلائیں گے تو کیا کم سے کم ایک بکرے کے برابر کا گوشت رکھنا ہوگا؟ نہیں، یہ جو آپ حدیث بتا رہے ہیں یہ جی تھوڑا سا اس کو کوٹ کرنے میں آپ سے مسٹیک ہو رہی ہے. جی حدیث کے الفاظ ہیں کہ اولم ولو بشاتن، کہ ولیمہ کرو چاہے ایک بکری ہی کیوں نہ ہو. اس کا یہ حدیث کا ترجمہ یہ نہیں ہے کہ کم سے کم ایک بکری کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چاہے ایک بکری ہی کیوں نہ کرو، یعنی چاہے کچھ کرو لیکن کرو، ولیمہ کرو، کچھ بھی کرو لیکن کرو. اس حدیث کا یہ مطلب ہے، جیسا کہ ایک دوسری حدیث مہر کے سلسلے میں ہے کہ التمس ولو خاتما من حدید، کہ مہر کو ڈھونڈ کے لاؤ مہر، چاہے ایک لوہے کی انگوٹھی کیوں نہ لاؤ. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مہر میں کم سے کم ایک انگوٹھی ہونی چاہیے، یہ مطلب نہیں ہے. تو اس حدیث کا ترجمہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ کم سے کم ایک بکری ہو، اس سے کم نہیں ہو سکتا. حدیث کا مطلب یہ ہے کہ چاہے کچھ کرو لیکن کرو. بھائی اللہ کے سنیے، ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعض ازواج کا ولیمہ کیا بے مدین من شعیر. یہ حدیث کے الفاظ ہیں. 2 مد جو سمجھتے ہیں، جی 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 2 مد جو کا آپ نے ولیمہ کیا. 2 مد کا وزن تقریباً ہو جائے گا موٹا موٹی تقریباً 1 کلو سے کچھ زائد. 2 مد جو کا وزن 1 کلو سے کچھ زائد ہو جائے گا. اتنے میں آپ نے ولیمہ کر دیا. تو کہاں ہے بکری؟ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ولیمہ کیا، کھجور تھے، گھی تھے اور کچھ چند چیزیں تھیں، ان کو ملا کر کے ڈش بنائی گئی، ولیمہ ہو گیا. بکری کوئی نہیں ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ بکری کم سے کم ولیمہ میں ہونی چاہیے. ولیمہ میں کچھ بھی جو میسر ہے وہ ہونا چاہیے. اچھا امتیاز بھائی، آپ نے جو تذکرہ کیا نا، جو حدیث کا تھوڑا اشکال ذکر کیا ہے، اس اشکال کا شیخ نے پچھلے اسٹریم میں ہی گفتگو کی ہے. اس اشکال کو اٹھا کر کے اس مسئلے کی وضاحت اسٹارٹنگ میں اوپننگ کمنٹس میں ہی شیخ نے وضاحت کی ہے، اور اس کے ساتھ میں ابھی شیخ نے 2-3 دلیلیں اور بھی دیں. اور آج کے اسٹریم میں ہی شیخ نے ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ولیمے کا ذکر کیا، جس میں آپ نے بتایا کہ صحابہ اکرام کو اللہ کے رسول نے بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ دسترخوان لگایا جائے. دسترخوان لگایا تو اس پہ لوگوں کو کہا کہ کھانا لے آؤ، اپنا اپنا کھانا لے آؤ. اور لوگ اپنا اپنا کھانا لے کے آئے. کچھ لوگ اس میں سے کھجور لے کر کے آئے، کچھ لوگ گھی لے کر کے آئے، کچھ لوگ ستو لے کر کے آئے. اور پھر اس کے بعد آپ نے ملا دیا. ملا کر کے آپ نے کہا کہ یہ میرا ولیمہ ہے. آپ نے فرمایا فکانت ولیمۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ولیمہ ہے. شیخ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی اسی حدیث کو ذکر کیا. اس میں بھی کسی بکری کا کوئی ذکر نہیں. جی امتیاز بھائی. اور ایک سوال تھا میرا، جی پوچھ سکتے ہیں؟ یہ مطلب ولی شادی کے نکاح کے اوپر نہیں ہے. دوسرا سوال ہے، ابھی ایک اسلامک کوائن آ رہا ہے کرپٹو کرنسی ٹائپ کا، حلال ایپس کا، تو یہ کیا درست ہے، جائز ہے؟ دیکھیے امتیاز بھائی، اس سوال کا جواب دینے کے لیے سب سے پہلے ہمیں اس کو سمجھنا ہوگا. جس کوائن کی آپ بات کر رہے ہیں، جب تک ہم اس کے اسلامک آگے کوائن. پیچھے کی تمام چیزیں نہیں سمجھ لیں گے تب تک جواب اس پر دے پانا یہ مشکل ہے. اگر ہم جواب دیں گے تو ہو سکتا ہے ہم سے غلطی ہو جائے، کیونکہ جس چیز کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں اگر وہ چیز ہی ہمیں نہیں پتا ہے تو شریعت کا حکم اس پر کیسے لگائیں گے؟ ایک قاعدہ ہے کہ الحکم علی الشیء فرع عن تصورہ، کہ کسی چیز پر حکم لگانا کے لیے ضروری ہے کہ پہلے اس چیز کا تصور ہو. تو جو کوائن آپ بتا رہے ہیں اس کا پورا ڈیٹیل اگر آپ ہمیں دیں گے تو ہم اس کا جواب دے پائیں گے. لیکن میرے خیال سے ابھی ہمارے پاس اس وقت اس اسٹریم میں اتنا لمبا وقت نہیں ہے. آپ کسی اگلی اسٹریم میں آئیں اور شروع ہی میں جوائن کریں اور پوری تفصیل بتائیں تو انشاءاللہ اس کا جواب ہم دیں گے. کل انشاءاللہ آپ کل آ سکتے ہیں، آپ 8 سے 9. ہاں شروع اسٹریم میں آپ آئیں، شروع میں ہی جڑ جائیں آپ. 8 بجے انشاءاللہ ہم لوگ شروع کریں گے اور سوال جواب کا سلسلہ شروع کریں گے. اور آپ کرپٹو کرنسی جو ہے نا، کرپٹو کرنسی جو ہے، اس کرپٹو کرنسی کے بارے میں آپ پوری ریسرچ کر کے آئیے گا. اور اس کے بعد اس کی ڈیلنگ کیسی ہوتی ہے، اس کو کیسے لیڈ کرتے ہیں، کیسے معاملات کرتے ہیں اس کے، اور اس کو کیا سمجھا جاتا ہے. خاص کر انڈیا گورنمنٹ میں کیا اس کو کرنسی کا حکم دیا جاتا ہے کہ نہیں دیا جاتا ہے. یہ سارے ڈیٹیلز کے ساتھ میں آپ آئیے گا پلیز. یہ نہیں ہے انڈیا میں تو میں نے نہیں دیکھا، ہم تو سعودی میں رہتے ہیں
नहीं, सऊदी इंडिया में आजकल बहुत अभी सारे बहुत लोग कर सारा रहे हैं। ऐड आ रहा है। आपको शायद पता होगा या नहीं होगा, इंडिया में बहुत सारे नाविक लोग कर भाई, रहे हैं, हमारे ताल्लुकात में हैं वो लोग। जी जी, जी ठीक आ, जी जी लेकिन शेख उसकी हाशिम, डिटेल आप लेकर के आइएगा। जी जी शेख, जी आप कुछ बोलो। शेख हाशिम, यहाँ पर 1 मिनट रुक करके मैं एक मसला, एक बहुत ही अहम बात मैं कहना चाहता हूँ। अभी जी भाई शेख। ने जो सवाल किया तो उससे मुझे बात याद आई। जी खास तौर से हिंदुस्तान के पस मंजर में हमारे जो भाई अरबी जबान नहीं समझते हैं और कई दफा उर्दू किताबें या अरबी से जो किताबें उर्दू में तर्जमा हुई हैं उन किताबों को पढ़ते हैं और उसकी बुनियाद पर कई दफा वो अपनी तरफ से इज्तिहाद करने लगते हैं, वो तर्जमा पढ़ के। तो ऐसी सूरत में बड़ी बड़ी गलतियां होती हैं। देखिए, किसी भी जबान को मुकम्मल तौर से समझने के लिए उस जबान का जानना जरूरी है। हमारी शरीयत के जो नसूस हैं कुरान और हदीस, ये अरबी जबान में है और कुरान और हदीस को समझने के लिए फकत तर्जमा पढ़ लेना या उन अल्फाज का माना जान लेना ये काफी नहीं है। बेशक इसमें कोई शक नहीं है कि कई सारे मसाइल को आप समझ सकते हैं तर्जमा पढ़ करके, लेकिन बहुत सारे मसाइल जो दकीक इल्मी मसाइल हैं वो आप तर्जमा पढ़ करके नहीं समझ सकते। वजह उसकी ये है कि हर जबान का अपना एक उसलूब होता है। बसा औकात वही चीज हमारी जबान में दूसरी तरह बोली जाती है और वही चीज अरबी जबान में या किसी और जबान में उसका कोई और उसलूब होता है। तो उस जबान के असालीब को, उसकी ताबीरात को, उसकी बारीकियों को समझना, उसके कवायद को समझना ये जरूरी होता है उस जबान के अंदर वारिद अल्फाज के मदलूलात को समझने के लिए। और ये चीज तर्जमे से आप कतअन नहीं समझ सकते। मेरे पास कई दफा बेशुमार ऐसे मसाइल आते हैं जो फकत जिसमें लोग इसलिए गलती करते हैं कि वो तर्जमा पढ़ करके उसे अपनी उर्दू जबान में समझने की कोशिश करते हैं। तो उर्दू जबान में उसका माना कुछ और होता है। जैसे मिसाल के तौर पर एक लफ्ज है अरबी जबान में जरूरत, ये अरबी जबान का कलमा है जरूरत। हमारी जबान में उर्दू में जब हम जरूरत बोलते हैं तो उसका कुछ और माना होता है। जैसे हमें अगर पानी पीने की जरूरत है तो हम कहेंगे हमें पानी पीने की जरूरत है, जबकि शरीयत में जरूरत का माना वो होता है कि जब आप मर रहे हैं, अब कोई चारा नहीं है, अगर नहीं आप करोगे वो काम तो या तो आपका दीन चला जाएगा या आपकी दुनिया चली जाएगी, तब उसको जरूरत कहते हैं। जबकि हमारी उर्दू जबान में छोटी सी छोटी चीजों को भी हम जरूरत बोल देते हैं। तो अब अगर किसी उर्दू किताब, किसी अरबी किताब का उर्दू तर्जमा किसी ने किया हुआ है और उसने जरूरत से किया हुआ है और आप वो तर्जमा पढ़ रहे हैं तो आप जाहिर है उसको अपनी जबान के एतबार से समझेंगे और आप गलती करेंगे। आप सामने आकर के कहेंगे भाई मैंने तो फला किताब का तर्जमा पढ़ा है उसमें जरूरत लिखा हुआ है। तो ये भाई ने अभी जो सवाल किया उससे मुझे वो मसला याद आया कि औलिम वलो बेशातिन का बहुत सारे लोग उर्दू में ये मतलब समझेंगे कि कम से कम एक बकरी ज़बा करो। भाई उर्दू में तर्जमा ऐसे होता है कि कम से कम एक बकरी ज़बा करो, जबकि वो माना नहीं है। अरबी उसलूब में वो माना उसका नहीं है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ खास तौर से अपने उन भाइयों से जो पढ़े लिखे हैं और वो आलिम दीन नहीं है, वो तर्जमे पढ़ सकते हैं या छोटी मोटी चीजें पढ़ सकते हैं, ऐसे लोगों को अपनी हद को पहचानना चाहिए। ये दीन के मसाइल हैं, ये कोई आम बात नहीं है कि अगर हमसे गलती भी हो गई तो कोई मसला नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। ये दीन है और जब आप इसमें शेवर हो और जब आपके पास इसकी अहलियत हो तब आप इसमें जबान खोलने की जुरात करें। ये दीन है और आपका ये समझ लेना कि मैं तर्जमा पढ़ लेता हूँ या अरबी इबारत को मैं उसके अल्फाज के मानी को समझ लेता हूँ तो मैं दीन के मसाइल में इज्तिहाद कर सकता हूँ, ये गलती है। बहुत सारे उलमा ने इस मसले को बाकायदा जिक्र करते हैं कि अरबी जबान का तर्जमा समझ लेना ये तमाम मसाइल को समझने के लिए काफी नहीं है। जहां पर कोई बारीक और दकीक इल्मी मसला आएगा वहां पर आपको ठोकर लगेगी, जैसा कि आए दिन हम देखते रहते हैं। जी शेख, शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। उम्मीद है कि भाई के सवाल का जवाब हो गया होगा और अल्हम्दुलिल्लाह आपने उनको नसीहत भी की है। बिनते आदम, मैं आपको ऐड कर रहा हूं, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करो और अपना सवाल पूछें।
बिनती आदम जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाँ जी शेख, वो मंगनी की दावत में जा सकते हैं क्या? मंगनी बोले तो वो लोग की अभी दूसरों दोनों आपस में खुशी से जो कर लेते हैं, किसी का कोई डिमांड इसमें वो कुछ नहीं है, तो आप लोग करना इतने लोगों की दावत, ऐसा कुछ भी नहीं है, तो वो क्या मंगनी की दावत में जा सकते हैं हम दावत खाने पे? देखिए, कोई भी मुसलमान अगर आपकी दावत कर रहा है किसी भी मुनासबत से, अगर उसके अंदर, उस दावत के अंदर या उस मुनासबत के अंदर कोई शरई महजूर, शरई ममानियत, शरई रुकावट नहीं है, तो आप उसके अंदर जा सकते हैं। अब आप जो मगनी के बारे में पूछ रही हैं, अगर उस मगनी की दावत में कोई दोनों तरफ से कोई जोर जबरदस्ती नहीं है और बरेजा व रगबत हो रही है और शरीयत के किसी उसूल की पामाली नहीं हो रही है उसमें, तो उसमें आप जा सकते हैं, बल्कि आपको जाना चाहिए। अगर कोई मुस्लिम भाई आपको दावत दे तो आपको जाना चाहिए उसमें, आपको इंशाअल्लाह उस पर अजर मिलेगा। बस इस बात का ख्याल रहे कि एक तो जो भी दावत हो रही है वो मुनासबत गैर शरई मुनासबत ना हो। ऐसा ना, जैसे बहुत सारी मुनासबत ऐसी हैं दावतें जो जिनको दीन का हिस्सा बना दिया है लोगों ने, उनका ताल्लुक रस्म रिवाज से नहीं रह गया है, बाकायदा वो मुनासबत बन गई है, दीन का हिस्सा बन गई है, तो ऐसी दावत नहीं होनी चाहिए। अगर कोई आम रस्म रिवाज वाली दावत है तो उसके अंदर कोई शरई महजूर और कबाहत ना हो तो उसमें जा सकते हैं। शरई कबाहत जैसे कि मगनी और शादी की मुनासबत से जो एक दूसरे की तरफ से जोर जबरदस्ती दावत करने पर मजबूर किया जाता है तो गलत है, वहां पे नहीं जाना चाहिए। या मिसाल के तौर पर उन दावतों में जो है बेपर्दगी हो रही है या कोई भी जो है शरई मुखालफत हो रही है तो ऐसी जगह पर नहीं जाना चाहिए। मैंने जैसा कि भी थोड़ी देर पहले मैंने बताया, और अगर आप जा भी रहे हैं तो आपका मकसद ये होना चाहिए कि वहां पे जाके आप इनकार मुनकर करेंगे। आप अगर नहीं कर सकते तो आपको नहीं जाना चाहिए, वरना आम हालात में ये जो दावतें हैं एक दूसरे के यहाँ आना जाना, इनका ताल्लुक उर्फ और आदत से है, और उर्फ और आदात के अंदर असल जवाज है। अल अस्लो फिल अशिया अल इबाहा, हमारी शरीयत के अंदर कायदा है कि अगर किसी चीज का ताल्लुक आदात से है, आराफ से है, समाज और मुआशरे के अंदर राइज चीजों से है और उसके अंदर कोई शरई कबाहत नहीं है, तो उसमें कोई हरज की बात नहीं है। जी शेख, शुक्रन, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। यूनुस शेख। और इब्न रहमा में दूसरा सवाल है क्या? दूसरा सवाल आप कल इंशाल्लाह करेंगे इसी टाइम 8 से 9 ओके आप आएंगे इंशाल्लाह, कल दूसरा सवाल जी, करेंगे आप। हाँ, अल्लाह यूनुस इब्न रहमा मैंने आपको ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करो और अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खैरियत से हैं शेख? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी शेख, मैंने कल ये सवाल रखा था शेख, उन्होंने मगर शेख ने दस्तूर नसीम और हफ्ज़हुल्लाह के सामने रखने का जी, जहाँ कुछ हिस्ट्री हमारी ऐसी होती है जहाँ पर सवाल के जवाब अगर फ़िक़ही होता है या दकीक मसाइल होते हैं, बारीक मसाइल होते हैं जिस पर वो उलमा उबूर नहीं जी रखते हैं जी या वो चाहते हैं कि हमसे कोई सीनियर या कोई बड़ा जवाब दे, तो हम लोग ये हाला कर देते हैं। शेख की तरफ अल्हम्दुलिल्लाह आप यहाँ पर आप सवाल पूछ सकते हैं। जी शेख, मेरा सवाल तलाक और निकाह से रिलेटेड है। अब कर लूँ या फिर कोई स्पेशल जी, स्ट्रीम? बताएँ आप। बताएं। जी जी, जज़ाकल्लाह शेख आपका। शेख, अब मैं एक छोटा सिनेरियो रखता हूँ शेख आपके सामने और सवाल उसके आगे कर लूँगा, बस 30 सेकंड का सवाल सिनेरियो होगा। शेख, एक जोड़ा है, एक मियाँ बीवी है और वो दोनों एक तलाक पे 3 इद्दत के बाद अलग हो गए और वो बीवी अपने दिल से दूसरे आदमी से निकाह कर लिया उसने, ये नीयत से कि वो साथ में रहूँगी, और ये सोच के उसने निकाह कर लिया, लेकिन उन दोनों के बीच कुछ अच्छा संबंध नहीं बन सका और वो दोनों तलाक लेके 3 महीना इद्दत गुजार के अलग हो गए। अब वो बीवी वापस पहले शौहर के पास आना चाहती है और वो निकाह भी कर लिया उसने, तो उन दोनों वापस, जो पहला जोड़ा वापस बन गया है शादी में, तो उन दोनों के पास अब 2 तलाक का इख्तियार होगा या फिर वापस से 3 तलाक का इख्तियार होगा? मतलब 3 तलाक बचे होंगे या फिर 2 बचे होंगे? हद में तलाक
जी जी क्लियर है, जी सर। बिल्कुल वाज़ेह, बहुत क्लियर सवाल है आपका। जो सवाल जिन अल्फाज में, जिन तफसीलात के साथ आपने सवाल किया है, अगर वो तफसीलात सही हैं तो उसका जवाब ये है कि वो बीवी जो पहले शौहर से जा करके दोबारा निकाह की है और अभी तक उन दोनों के दरमियान सिर्फ एक तलाक हुआ है, अब उनके पास 2 ऑप्शन और बचे हैं। पहला 3 ऑप्शन होते हैं तलाक में, पहला ऑप्शन वो दोनों इख्तियार कर चुके हैं, उनका इस्तेमाल कर चुके हैं, अब उनके पास 2 ऑप्शन और बचा हुआ है। जी ठीक है, समझ गया सर। अच्छा शेख, मैं एक वजाहत यहाँ और चाहता हूँ कि अपने डाउट क्लियर करने के लिए कि इन्होंने पहले शादी किया था और किसी वजह से तलाक हो गई। एक तलाक की वजह से इद्दत पूरी हुई और उन्होंने अलहदगी इख्तियार कर ली और उसके बाद दूसरे मर्द से शादी हो चुकी है। प्री प्लान नहीं, बल्कि जैसे शादी होती है, उन्होंने शादी कर लिया और बगैर किसी इत्तेफाकिया मसले के वहाँ पर भी इख्तिलाफ हुआ, कुछ मसला हुआ और वहाँ भी तलाक हो गया या खुला हो गया, जो भी हो, रिश्ता नहीं बन सका और नियत नहीं थी तोड़ने की, लेकिन ऐसा वक़्त आया या ऐसा हादसा हुआ कि नहीं रह सके वो लोग और वो खुला हुआ तलाक हो गया। फिर वापस आए यहाँ पर, पहला रिश्ता जो पहले शादी हुई थी या जहाँ से तलाक हुआ था, यहाँ उनके लिए जवाज़ का रास्ता मिला कि हम यहाँ दोबारा निकाह कर सकते हैं। उन्होंने वली की रज़ामंदी के साथ में घर वालों की तमाम निकाह की जो शराइत है, उन तमाम शराइत के साथ में उन्होंने निकाह कर लिया। तो क्या अभी वो तलाक जो एक मर्तबा फर्स्ट काउंट की गई थी, क्या अभी ये तलाक को यहाँ वापस से काउंट किया जाएगा या कि आप इसको एक ही शुमार, यहाँ जब आप कोई मौका आएगा तलाक देने का तो फिर से स्टार्ट करेंगे? हाशिम भाई, आपने बिल्कुल उन्हीं का, भाई का सवाल ही दोहराया है। जी। शायद थोड़ा सा डाउट हो रहा है आपको, इसलिए बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, 2 बात समझिए, ये दोनों बातें अगर एक साथ समझेंगे तो मसला एकदम क्लियर हो जाएगा। पहली बात ये कि अभी जो पहला तलाक उनका हुआ था, एक ही तलाक हुआ है उनका जी। और एक तलाक होने के बाद वो औरत जब इद्दत गुजार रही होती है तो इसको रजई तलाक कहते हैं। देखिए, ऑडियो बंद करें प्लीज। जी जी माफी चाहता हूँ। पहली तलाक होने के बाद वो औरत अगली तीसरी माहवारी तक इद्दत में होती है और इसे तलाक रजई कहा जाता है। जी। उसका जो शौहर है, अगर वो चाहता तो उसी इद्दत में, इद्दत खत्म होने से पहले उससे रुजू कर लेता और बीवी बन जाती दोबारा वो, लेकिन उसने रुजू नहीं किया और उस औरत की इद्दत खत्म हो गई, तीसरी माहवारी आ गई, खत्म हो गई, इद्दत से बाहर हो गई। अब वो औरत जब इद्दत से बाहर हो गई, अब आप फर्ज कीजिए कि वो औरत दोबारा पहले शौहर के पास जाना चाहती है शादी करके, तो कैसे जाएगी? उसका तरीका क्या होगा? उसका तरीका ये होगा कि वो औरत पहले शौहर से निकाह कर ले, किसी तीसरे आदमी को दरमियान में लाने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अभी एक ही तलाक हुई है। ये जो दूसरा आदमी आया है, ठीक है, इत्तेफाकन आया है, कोई मसला नहीं है, लेकिन उसके आने की जरूरत नहीं थी। अगर वो औरत चाहती और वो मर्द राजी होता, दोनों की रजामंदी से निकाह जदीद के जरिया से वो दोनों दोबारा मियां बीवी बन जाते और ये जो दोबारा शादी होती, ये मुकम्मल तौर से नया निकाह होता। जैसे एक नई शादी होती है, तमाम अरकान और शुरूत के साथ, गोया की एक नई शादी होती, ठीक है। तो उसके जाने का एक तरीका ये था, लेकिन वो गई नहीं, वो जाकर के किसी और से उसने शादी कर लिया। अब जो दूसरी शादी उसने किया है, उसमें आपको हमें ये बताने की जरूरत ही नहीं है कि उसने किस नियत से किया था, क्योंकि यहाँ पर तहलील का मसला नहीं है। मैंने इसलिए जिक्र किया कि आजकल हमारे समाज में से इसी को गलत डायरेक्शन में जाकर के लोग बोलते हैं कि हलाला जायज है इस्लाम में, इसलिए मैंने कहा कि नियत का ऐसा कोई दखल नहीं। जज़ाकुल्लाह खैर। तो वो उस औरत ने बाद में जाकर के किसी और मर्द से शादी की और वहां पर भी इत्तेफाक से उसका नहीं बना और तलाक हो गई। अब वो दोबारा जब इद्दत गुजारने के बाद, दूसरे शौहर की तलाक की इद्दत गुजारने के बाद, वो दोबारा से पहले शौहर से जाकर के शादी करती है नए सिरे से। अब ये जो नए सिरे से शादी कर रही है, तो जो पहली तलाक उसकी है वो काउंट होगी। उसकी वजह क्या है? अब यहां से समझिए।
काउंट तो होगी, लेकिन नया निकाह हुआ है, नया हाँ, नए मैं शुरू बता जो रहा है हूँ, एकदम शुरू से। जी मैं उसी नुक्ते पर लाना चाह रहा हूं मैं आपको। जी जी उसकी जो पहली तलाक है वो काउंट होगी। वो क्यों काउंट होगी? इसलिए काउंट होगी कि ये जो इसकी दूसरी शादी हुई थी, क्या दूसरी शादी का पहले शौहर को हलाल करने में कोई दखल है? नहीं है, नहीं है ना। नहीं जब गोया की दूसरी शादी का पहले शौहर के लिए हलाल होने में कोई दखल ही नहीं है। अगर उसका दखल होता तो हम कहते कि उसने दूसरी शादी में पहले वाले तलाकों को खत्म कर दिया। इसको फिक़ह की इस्तिलाह में, फिक़ह की किताबों में आपको ये मसला मसअलतुल हद्म से मिलेगा। मसअलतुल हद्म इसको बोलते हैं तलाक के बाब में। तो दूसरी शादी का पहली शादी को हलाल करने में कोई दखल नहीं है। गोया की जो दूसरी शादी है वो कल आदम है पहले शौहर के लिए वो दूसरी शादी की कोई हैसियत नहीं है, लिहाजा वो पहली जो तलाक है वो काउंट होगी। अच्छा, अगर यहाँ पर 3 तलाक 3 सिस्टम से दिया गया होता, रजई तलाक नहीं होती ये, तो क्या वो वापस से इस तरह का मतलब वो दोबारा निकाह करती दूसरी जगह पर, फिर अगर तलाक खुला हो जाता, तो क्या यहाँ से भी अभी भी काउंट होता या कि नया सारा नहीं काउंट होता। देखिए, अगर मान लीजिए उस औरत को 3 बार तलाक हुआ होता सिस्टम के एतबार से, और फिर जाकर के वो किसी दूसरे मर्द से शादी करती, इत्तेफाकिया उसकी तलाक हो जाती, फिर वो दोबारा पहले शौहर के पास जाती, तो अब वो नए सिरे से जाती, क्योंकि उस दूसरे शौहर ने अब उसको हलाल किया है पहले वाले के लिए। तो दूसरी शादी का दखल है पहली उस शादी को हलाल करने में, लिहाजा यहाँ पर वो खत्म कर देगा, उसको खत्म कर देगा। जी शेख, शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। यूनुस भाई, उम्मीद है कि आपके सवाल में और भी वजाहत मिल गई होगी आपको। जी जी, बहुत बेहतर तरीके से मिल गया। शुक्रन, बारकल्लाह फीक। एक बस छोटा सा मसला एक पूछना है। आप कल स्ट्रीम में आइए, आप कल इसी टाइम 8 से 9 हम लोग इंशाल्लाह बैठेंगे। आप प्लीज कल आइए। अभी जो लोग मौका देखो, हमारे प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल खत्म हो गया है। हम लोग करेक्ट 9 बजे खत्म करेंगे आज। खत्म हो गया है शेख, टाइम तो 9 बज गया है। हम सिर्फ एक सवाल ले रहे थे, क्योंकि मैंने उनको पहले ऐड किया था और किसी वजह से शायद उनकी आवाज नहीं आ रही थी। फरजाना परवीन जी, मैं आपको वापस से ऐड कर रहा हूँ, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करो। अस्सलाम वालेकुम शेख, मेरा जुम्मा के साथ पढ़ने से गुमराह हो जाएंगे? फरजाना जी, आप मोबाइल में यूट्यूब हुआ, पहले आप उसको डिस्कनेक्ट कीजिए, वहां कट करिए, फिर उसके बाद स्ट्रीमयार्ड से जुड़ करके आप सवाल करिए। जी, अभी आप बोलें। मेरा सवाल ये था, अगर हम कुरान को तर्जुमा के साथ अकेले पढ़ेंगे तो क्या हम गुमराह हो जाएंगे? जबकि बहुत कुछ समझ में आता है, लेकिन कुछ आयत ऐसे होती हैं जिनको क्लियर नहीं हो पाता है, उसमें डाउट होता है और उसको मिलाते भी हैं। तो स्टार्टिंग एक सवाल इनका सवाल रिपीट करते शेख हाशिमा। स्टार्टिंग में मुझे कुछ नहीं समझ में आया शेख, इनको नेटवर्किंग प्रॉब्लम है और हम लोगों की आवाज रिपीट आ रही है। जो मैं समझा हूँ जितना, वल्लाहु आलम, ये शायद ये है कि अगर हम कुरान को तर्जमे से पढ़ते हैं, कुरान का तर्जमा पढ़ते हैं, तो क्या हम गुमराह हो जाएंगे? मुझे लगा कि यही सवाल है, वल्लाहु आलम। अगर मैं सही सुना है मैंने तो देखिए, जी सर, यही सवाल है। हाँ, बंद करें आप, ऑडियो बंद करें। देखिए, कुरान को तर्जमे से पढ़ने से आदमी गुमराह कैसे हो जाएगा? अल्लाह का कलाम है, आप उसका तर्जमा पढ़ रही हैं, गुमराह कैसे हो जाएंगे? इंशाअल्लाह आपको उस पर भी अजर मिलेगा। और जब कुरान को समझ करके आप पढ़ेंगे तो कुरान पढ़ने की जो लज्जत और चाशनी है वो आपकी बढ़ जाएगी, खुशू आपका बढ़ जाएगा। इसलिए जो लोग उर्दू पढ़ सकते हैं, तो अभी माशाल्लाह कुरान के अच्छे तर्जमे आ चुके हैं, मुख्तसर तफसीरें आ चुकी हैं, उनके साथ पढ़ना चाहिए। लेकिन यहाँ जो काबिल तवज्जो बात यह है कि कुरान का तर्जमा पढ़ करके आप फतवा देने का काम ना करें।
फतवा देने के लिए उससे ऊपर लेवल का इल्म चाहिए। सिर्फ तर्जमे से फतवा नहीं हो सकता। आप कुरान को पढ़िए, बहुत सारी बल्कि बेशतर चीजें इंशाअल्लाह तर्जमे से वाज़ेह हो जाएंगी, लेकिन कुरान की जो तफसीर है उसके जो बहुत सारे पहलू होते हैं उसके मानी के, वो सारी चीजें तर्जमे में नहीं होती हैं। तर्जमे में सिर्फ तर्जमा होता है। उस आयत के से कौन से अहकाम मुस्तंबत होते हैं, एक एक आयत से आपको बसा औकात सैकड़ों अहकाम मुस्तंबत होते हैं, तो वो सारे अहकाम तो तर्जमे में नहीं आएंगे। अरबी जबान के जो मदलूलात समझते हैं, अल्फाज के जो इस्तिंबात के तरीके समझते हैं, वो ये सारी चीजें समझ पाएंगे। तो आप तर्जमा पढ़िए और तर्जमा समझ करके उससे फायदा उठाइए। बस इतना कीजिए कि आप तर्जमा पढ़ करके फतवा देने का काम मत कीजिए। जहां पर आपको इश्काल हो, कोई सवाल आपके जहन में आए, अपने आसपास के किसी आलिम दीन से पूछने की कोशिश कीजिए। कई एक तफसीरें भी हैं जिनका उर्दू में तर्जमा हो चुका है, उनकी जानिब रुजू कीजिए। और तर्जमे से जब तक आप अरबी नहीं समझ रहे हैं तब तक फतवा देने की तो बिल्कुल भी कोशिश मत कीजिए, चाहे किसी भी तफसीर का आपने तर्जमा पढ़ लिया है। इसलिए कि मैं ये तजर्बे से बात बता रहा हूं कि ऐसे तमाम लोग जो अरबी नहीं समझते हैं, चंद लाइनें चंद कलिमात अरबी के सही नहीं पढ़ सकते हैं, और वो जब फतवा देने बैठते हैं तो बड़े बड़े बलंडर करते हैं। और इसकी वजह यही है कि अरबी के उस्लूब को समझना, उसके मुख्तलिफ असालीब के मुख्तलिफ मानी को समझना ये जरूरी है, और वो तर्जमे से वो चीज नहीं आएगी। तो खुलासा ये है आपके सवाल में कि आप बेशक, बल्कि मैं आपको तरगीब देता हूं कि आप कुरान को तर्जमे से पढ़िए। खास तौर से एक तर्जमा कुरान का शेख मोहम्मद जूना गढ़ी का तर्जमा है, बहुत शानदार तर्जमा है। मुजम्मा मलिक फहद से मदीना के अंदर जो कुरान तफसीर अहसनुल बयान, तफसीर अहसनुल बयान, तफसीर अहसनुल बयान, उसके अंदर तर्जमा भी है और मुख्तसर तौर से उसके मुख्तसर मानी भी बयान किए गए हैं जो शेख सलाहुद्दीन यूसुफ रहमतुल्लाह ने किया है। उसको पढ़िए। सबसे बेहतरीन इस वक्त मौजूदा वक्त में सबसे बेहतरीन तफसीर उर्दूदा लोगों के लिए है, लेकिन उसको पढ़ करके बराए करम फतवा देने का काम मत कीजिएगा, वो अपने लिए पढ़िए। बस जहां पे आपको कोई डाउट लगे, इश्काल लगे, किसी आलिम दीन से, किसी तालिबे इल्म से कांटेक्ट कीजिए और उससे इस्तिफसार कीजिए। शुक्रान शेख, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीक। आप मैं अब हमारा वक्त हमें इजाज़त नहीं देता है कि हम मज़ीद अपने इस प्रोग्राम को आगे बढ़ा सकें, क्योंकि जस्ट इसी के बाद ही फ़ौरन 9:30 बजे एक दूसरा प्रोग्राम है, तो इसलिए भी वक्त इजाज़त नहीं देता है। हम शेख का शुक्रिया अदा करते हैं और तमाम नाज़रीन का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो हमारे इस टीम से जुड़ते हैं और जुड़ करके इल्मी इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। और मैं आप तमाम लोगों से फिर एक मरतबा ऐलान कर रहा हूँ आप लोगों के लिए कि आप लोगों के लिए i+TV ने इस स्ट्रीम के टाइम को, दिन को बढ़ा दिया है। आप इंशाअल्लाह 8 से 9 रोज़ाना, खासकर हफ्ते में 4 दिन आप हासिल कर सकते हैं। आप यहाँ आकर के सवाल जवाब कर सकते हैं। संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, 4 दिन लगातार आप इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अपने सवालात लेकर के रात 8 बजे से 9 बजे के दरमियान में आप आकर के पूछ सकते हैं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। शेख का शुक्रिया अदा करता हूँ कि शेख अपना कीमती वक्त देते हैं और हमारे i+TV के लिए और लोगों के सवालों के जवाब देते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके इल्म में, आपकी उम्र में बरकत अता फरमाए। नाज़रीन, हमें और शेख मोहतरम को दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट स्ट्रीम में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जिन लोगों के मैं सवाल नहीं ले सका उनसे माज़रत चाहता हूँ। कल वो लोग रात 8 बजे से ज्वाइन करें, इंशाअल्लाह उनके सवालों के जवाबात हम इंशाअल्लाह देंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।